शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म की हैसियत से कराची आए थे तो आपने उनसे कहा था कि अडियाला के बासी से हाथ मिला लें। अब आप समझते हैं कि ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है दैट इज़ डायरेक्टली लिंक्ड विद दैट जो हमारे मुआशी तौर पे इंस्टेबिलिटी हम फेस कर रहे हैं? आई थिंक ये अगर हमारा यहाँ पीस हो पॉलिटिकली, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में कुछ ऐसा रिवाज हो गया है कि इख्तिलाफ राय को दुश्मनी समझा जाता है और वो दुश्मनी के तरीके से जो है वो मामला जो है वो चल रहे होते हैं, तो उससे लोग जो है वो उसको पसंद नहीं करते। देखें आप इंडिया में भी जो हेट्रेड की पॉलिटिक्स है, इंडिया की पब्लिक ने भी उसको रिजेक्ट कर दिया। तो लोग जो है वो ये चाहते हैं कि पीसफुल हों, डेफिनेट डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो, लेकिन डिफरेंस ऑफ ओपिनियन उसकी अपनी हद तक होना चाहिए। उससे ज़्यादा जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट करे और बहुत ज़्यादा एक दूसरे को रिडिक्यूल करना इज़ नो राइट। तो अगर ये चीज़ें अच्छी हों, पीसफुल हों और ये आप समझते हैं कि अभी भी टाइम है नून लीग के पास कि वो हाथ मिला ले पीटीआई के बानी से? आई थिंक हाथ मिलाने का मतलब ये था कि दोनों तरफ हाथ मिलाएं। आई थिंक उनको भी जो है वो पीटीआई को भी जो है वो एक कदम पीछे हट के मामलात को जो है कूल डाउन करने में अपना रोल प्ले करना चाहिए। पीएमएलएन को करना चाहिए, पीपल्स पार्टी को करना चाहिए। पीपल्स पार्टी तो आई थिंक इस किस्म की वो बातें करती रहती है। प्रेसिडेंट साहब ने जो है अपने पार्लियामेंट्री एड्रेस में इसको कहा कि सब लोग एक एक कदम पीछे हटे। तो आई बिलीव कि ये ज़ाहिर ताली तो दोनों हाथों से बजती है, दोनों साइड अपना एक एक कदम पीछे हट के इस को कि मुल्क की खातिर जो है वो हमें जो है वो आपस में डायलॉग करके रास्ते निकालने, तो वो ज़्यादा डिजायरेबल है। और उससे फिर ज़ाहिर इन्वेस्टर्स लोकल भी और फॉरेन इन्वेस्टर्स भी जो है ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं। किसी भी मुल्क का मुआशी बजट ऐसी चीज़ है कि जिसकी तरफ अवाम और सरमायाकार उम्मीद लगाए बैठे होते हैं कि बजट में कारोबार को आसान बनाने के लिए फंड्स होंगे और आवाम को रिलीफ देने के लिए सब्सिडी, कारोबार बढ़ाने, सरमायाकारी लाने के हवाले से अहदाफ सेट किए जाएंगे। मगर हमारे मुल्क में जब भी बजट आता है तो सब्सिडी और रिलीफ के दोनों नाम हज़फ कर दिए जाते हैं और टैक्स और मज़ीद टैक्स और सुपर टैक्स और ज़रूरी टैक्सेस की तलमीहात इस्तेमाल करके आवाम और सरमायाकारों का खून निचोड़ने का बेहतरीन फार्मूला पेश कर दिया जाता है। दुनिया के तमाम ममालिक सरमायाकारों को बेहतरीन सहूलियात देते हैं, उन्हें टैक्स में खातिर ख्वाह छूट देते हैं और इंडस्ट्री लगाने में मुकम्मल ताउन भी फराहम करते हैं। मगर पाकिस्तान में मसाइल ही मसाइल पैदा कर दिए जाते हैं। तारीख़ गवाह है कि जब भी हमारी इंडस्ट्री ने अपने पाँव पर खड़े होने की कोशिश की तब हुकूमत ने नए टैक्सेस लगाकर मुल्की सनत का रुख तबाही की जानिब मोड़ दिया। बजट 2024 और 25 को पाकिस्तान की आईटी इंडस्ट्री ने अपने लिए मौत का फरमान करार दिया है। ये वही आईटी इंडस्ट्री है जिसने रवां बरस अप्रैल में $310 मिलियन की आमदन हासिल करके गुज़श्ता तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे। पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने भी हालिया बजट को हुकूमत की जानिब से टेक्सटाइल इंडस्ट्री को दी गई खुली धमकी करार दिया है। ये वही टेक्सटाइल इंडस्ट्री है कि जिसकी बरामदात में 2020 में 14.66 अरब डॉलर्स की शरह से इजाफा हो रहा था, मगर आज उसकी तरक्की की रफ्तार अंदाज़ों से कहीं कम है। पाकिस्तान की केमिकल, फर्टिलाइज़र्स और मैन्युफैक्चरिंग की सनत ने भी बजट 2024-25 को इंडस्ट्री के लिए तबाहकुन करार दिया है। यूँ महसूस होता है कि हुकूमत को इस बात का इदराक ही नहीं है कि सरमायाकारों के लिए पाकिस्तान में कारोबार करना इतना मुश्किल हो गया है। ऐसे में सवाल ये है कि टैक्सेस से भरपूर बजट मुल्की मईशत के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा या फिर नुकसानदेह। इसी पर बात करेंगे। आरिफ हबीब साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आरिफ हबीब साहब, आपने वक्त निकाला। मुझे बताया आपने मोहम्मद औरंगज़ेब साहब की तकरीर जो है वो सुनी होगी, पोस्ट बजट भी आपने देखा होगा उन्होंने कैसे सहाफ़ियों को सवाल के जवाब दिए थे। मुझे ये बताएं कि उन्होंने एक लाइन इस्तेमाल की थी कि कोई भी मुक़द्दस गाय अब नहीं बचेगी। आप समझते हैं कि जिस तरीके का बजट लाया गया है वाक़तन जिनके टैक्स बनते हैं उनसे टैक्स वसूल किए गए हैं या ये सारा बोझ जो है ये कारोबारी तबके पे और आवाम पे डाला गया? वो उन्होंने कुछ तो अटेम्प्ट किया है और उसको थोड़ा सा वाइड स्प्रेड करने की कोशिश की है अपना जो बर्डन है, लेकिन ज़ाहिर जो मुक़द्दस गाय समझी जाती है कि एग्रीकल्चर पे जो है
وہ خاطر خواہ ریٹیل پر جو ہے وہ خاطر خواہ ایفرٹ نظر نہیں آتی. بٹ جنرلی یہ جو بجٹ ہے جیسا کہ آپ کو بتاؤں گا اسٹاک ایکسچینج نے اس کو سیلیبریٹ کیا, اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اسٹاک ایکسچینج یہ سمجھتی ہے کہ یہ آئی ایم ایف سے الائنڈ ہے. یہ بجٹ آئی ایم ایف کے پالیسی کے ساتھ جو ہے وہ الائنڈ ہے, اور اس کی وجہ سے اب یہ زیادہ چانسز ہو جائیں گے کہ جولائی میں جو ہے وہ آئی ایم ایف پروگرام اسٹاف لیول ایگریمنٹ جو ہے وہ سائن ہو جائے, اور پھر اس کے لیے ایک آئی ایم ایف کا پیکیج جو ہے وہ پاکستان کو مل جائے جو اس کی ایکسٹرنل اکاؤنٹ کے جو مسئلے مسائل ہیں اس کو حل کرنے میں وہ مددگار ثابت ہوگا. اچھا عارف حبیب صاحب, ایک سوال یہ بھی ہے کہ جس طرح انہوں نے سیلز ٹیکس بڑھایا ہے حکومت نے 15 سے 18% کیا ہے, اور ٹیکسٹائل اور چمڑے کی جو مصنوعات ہے اس پہ ظاہر ہے کہ افیکٹ پڑے گا ڈائریکٹ. آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کچھ ایسی پالیسیز لا سکتی تھی جو سلیب سسٹم حکومت نے انٹروڈیوس کروایا ہے, ریٹیلرز پہ بڑا فوکس کیا ہوا تھا لیکن وہ سٹارٹ تو کیا لیکن کامیابی پھر بھی ہمیں نظر نہیں آئی ہے. یہ واحد ملک ہے جہاں نان فائلر بھی فائلر جتنی حیثیت رکھتا ہے, تو یہ کیسے گورنمنٹ نے سوچا کہ یہ جو بجٹ ہے یہ عوام دوست بھی ہے, کاروباری دوست بھی ہے, اور پھر ہم نے اپنے اہداف بھی پورے کیے ہیں؟ آئی تھنک یہ جو بجٹ کے دوسرے دن ہی جو گورنمنٹ نے انڈسٹری پہ جو الیکٹریسٹی پرائسز کو کم کیا ہے 10 روپے کچھ پیسے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا ریلیف ہے. کچھ تھوڑا بہت اگر وہ ود ہولڈنگ ٹیکس 1% تھا اور انہوں نے اب 29% کے لیول پہ وہ نارمل ٹیکس رجیم میں لے گئے ہیں, تو وہ 1% کوئی 15% کے قریب بنتا تھا. تو اب یہ ہے کہ وہ جو اب انہوں نے 29% کیا تو یہ سمجھے کہ وہ 1 کا 2 کیا, لیکن یہ تو ٹیکس جو ہے وہ پہلے بیفور ٹیکس پروفٹ کریں تو پھر ٹیکس کی باری آتی ہے. تو اس کے لیے جو بڑا پرابلم تھا وہ کاسٹ کا پرابلم تھا, جس میں سب سے بڑی جو ہیڈ تھا وہ انرجی کاسٹ تھی. تو انرجی کاسٹ ہم 17-18 سینٹ پر پہنچ گئے تھے, جبکہ ڈیمانڈ تھی کہ اس کو 10-11 سینٹ لایا جائے. تو اب انہوں نے اس کو کم کر کے 13 سینٹ کے برابر 12-13 سینٹ کے قریب جو ہے وہ کر دیا ہے. اسی طرح جو انٹرسٹ ریٹس ہیں اس میں بھی مانیٹری پالیسی کمیٹی نے 1.5% جو ہے وہ پالیسی ریٹ کو کم کیا ہے, اور آگے انفلیشن کو دیکھتے ہوئے یہ نظر آتا ہے کہ مزید جو ہے اس میں کمی آئے گی. ٹھیک ہے, لیکن بہت ساری چیزیں آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت بڑا چنک ہے انڈائریکٹ ٹیکس کا جو جاتا ہے, اور پھر ہم نے دیکھا ہے کہ اگر گورنمنٹ نے لیوی بڑھا دی ہے پیٹرول پہ, اس کو 80 پہ لے کے جائیں گے, ڈیزل پہ بھی, تو یہ تو پھر ڈائریکٹ بوجھ عوام کو انڈائریکٹلی فیس کرنا پڑے گا کیونکہ بہت ساری چیزیں لیں گا. یعنی وہ آئی تھنک بہت وائڈ اسپریڈ لوگوں پہ پڑے گا نا, جو یعنی 20-25 کروڑ لوگ جو آئل استعمال کرتے ہیں, اور وہ جتنا جو زیادہ استعمال کرتا ہے اس کے حصے میں زیادہ آئے گا. بٹ وہ جو 20 روپے پر لیٹر جو ہے وہ پہنچ جائے گا, تو یہ ایک وائڈ اسپریڈ بوجھ ہے. کسی نہ کسی کو تو اٹھانا نا بوجھ, یا تو اگر وہ نہ کریں تو ان کو جو ہے وہ ڈیفیسٹ فائنینسنگ کرنی پڑے گی, قرض لینا پڑے گا. قرض لیں گے تو اس کے اوپر پہ سود دینے کا جو ہے وہ مسئلہ پیدا ہوگا. تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ زیادہ بیٹر طریقے سے جو ہے وہ کاسٹ کر سکتے تھے, لیکن انہوں نے جس طرح ہم نے بات کی کہ ایگریکلچر پہ اور ریٹیل پہ ان کی جو ہے وہ ڈیمانڈ تھی کہ ان کو آپ جو ہے بھی ٹیکس نیٹ میں لائیں, تو اس کے لیے اتنی خاطر خواہ, حالانکہ انہوں نے ود ہولڈنگ ٹیکس بھی جو ہے وہ بڑھایا ہے, 1.25% کیا ان کے لیے بھی کچھ چیزیں, لیکن ڈیفینیٹلی وہاں کچھ یہ جو ہے وہ پولیٹیکل ایشو بھی ہیں. تو پولیٹیکل ایشو کیونکہ پارلیمنٹری سسٹم میں تو آپ کو پارلیمنٹ کا سپورٹ چاہیے. ٹھیک, میں سر اسی پہ ہی آنا چاہ رہی تھی آپ کے ساتھ. آپ نے ابھی خود ہی ذکر کر دیا کہ پولیٹیکلی بہت سارے معاملات ہیں. مجھے یاد ہے کہ جب